हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बहुत से लोग ऐसे हैं, मर्द और ख़वातीन, जिनके हासदीन मुखालिफीन हमेशा इस डर पे रहते हैं कि कभी मौका मिले इनको नुकसान पहुंचाया जाए, चाहे वो नुकसान जानी हो, माली हो, सेहत का हो, जादू के जरिए हो, जिन्नात के जरिए हो, नजर बद के जरिए हो, या किसी और दुश्मन के जरिए हो। अब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मुक़द्दस के अंदर अंबिया अलैहिस्सलाम के वाक़यात बयान फरमाए और अंबिया अलैहिस्सलाम की ज़बान से उनके मुखालिफिन के लिए जो हिफाजती जुमले इरशाद फरमाए, वो सबसे ज़्यादा हिसार है हिफाजत का। अगर आप चाहते हैं कि आप उन तमाम लोगों से हिसार में आ जाएं कि आपको कोई माली, जानी, जिस्मानी, जिन, जादू, नज़र का नुकसान ना पहुंचा सके, तो आप इस अमले मुजर्रब को इख्तियार करें जो कुरान हकीम में हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की ज़बान से अल्लाह ने नकल फरमाया। गोया के हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का इसको वजीफ़ा कहा जाए तो ये झूठ भी नहीं होगा कि हूद अलैहिस्सलाम अल्लाह के वो नबी थे जिन पर बहुत ज़्यादा आजमाइशें आई, और कौम जो थी वो बड़ी सरकश थी, जो कि ताकत वाली थी, और ताकत वाला जो इंसान होता है और वो बागी होते हैं अल्लाह का, तो वो कितना ज्यादा नुकसानदेह हो जाता है उम्मत के लिए, आवाम के लिए। आज इस दौर के अंदर ये वजीफा सबसे ज्यादा हमें पढ़ना चाहिए और हमें जरूरत भी है कि आज एक तो वो हैं जो हमें नजर नहीं आते, हमारे मुखालिफीन, या नजर आते हैं लेकिन वो खुद भी कमजोर हैं और वो इतना जाहिरन आकर, ओपन आकर जो है न जादू, न जिन्नात, न दुश्मन का वार, न बुग़्ज़, न हसद का इजहार कर सकते हैं। लेकिन जो ताकत के नशे में होते हैं, जो इख्तिदार वाले होते हैं, या कोई आपको जो है अपनी ताकत के घमंड में, दौलत के घमंड में नुकसान देना चाहता है, तो आप उसके लिए इसको बेहतरीन तौर पे पढ़ सकते हैं। ये दौर भी फितनों का है और इस दौर में हर तरफ जो है हमें फितने ये नजर आते हैं, तो ये अमल आज के दौर के लिए गोया के अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नाजिल किया है कि आज इस दौर के अंदर जालिम जो है ताकतवर हो तो सारे उसके साथ मिल जाते हैं, और मजलूम गरीब हो तो उसको पूछता कोई नहीं है। हमारे निज़ाम जो है, जितने निज़ाम है हमारे इर्द गिर्द का, ये सारा जालिम की तायद करता है, मजलूम को और पिसता है। तो आप अल्लाह के हुजूर ये अल्फाज बयान करें जो हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की बारगाह में पेश किए थे कि आपकी कौम सरकश थी, बागी थी, ताकत के घमंड में थी। अल्लाह ने उनको लंबे कद दिए थे, हाइट बहुत थी उनकी, और ताकत इतनी थी कि खजूर के दरख्तों को हाथ से खींच के निकाल लेते थे। और फिर वो ये जुमला जाबिराना तौर पे, तकब्बुराना तौर पे बोलते थे, मन अशद्दु मिन्ना कुव्वा, हमसे भी कोई ताकतवर है, आप बताएं हमें, इस दुनिया में है कोई हमसे ताकतवर? तो फिर अल्लाह ने उनका क्या हाल किया कि वो ऐसे पड़े हुए थे। मैं उन जगहों को देख कर आया, अक्सर जाता हूँ कि आज भी वो निशाने इबरत बन चुकी हैं जगह। तो ऐसे पड़े हुए थे जैसे खजूर के तने पड़े होते हैं, लंबे लंबे कद थे। अल्लाह ने हवा में उनको उड़ाया और आपस में टकराया और जमीन पे उनको ऐसे पटखा कि बिल्कुल जीरो हो गए। मुतकब्बिर को आप, जालिम को आप, या कोई आप पे जो सहर कर रहा है, जिन्नात भेज रहा है, जादू बार बार कर रहा है, आपको नजर लगा रहा है, आप पे अटैक कर रहा है, चाहे वो किसी पोशीदा तरीके से या जाहिरी अंदाज में, आप उसको पकड़ में लाना चाहते हैं तो ये वजीफा इख्तियार करें, ये वजीफा आप पढ़ लें। अल्लाह वही निज़ाम चलाएगा कि अपनी कुदरत से उस जालिम को पकड़ में ले आएगा
اور آپ مظلوم ہیں تو آپ بچ جائیں گے اور آپ کو اللہ تعالیٰ سرخرو کر دے گا۔ ہود علیہ السلام نے ان کی تدبیروں کو دیکھا تو یہ جملہ کہا تھا کہ تم سارے بیٹھ کے کبھی ادھر بیٹھ کے پلاننگ کرتے ہو، کبھی ادھر بیٹھ کے پلاننگ کرتے ہو، کبھی وہاں پلاننگ ہو رہی ہے، گھروں کے اندر بھی میرے خلاف پلاننگ، بازاروں میں بھی میرے خلاف پروگرام بن رہے ہیں، دفتروں میں بھی، اور جو ان کے مابت خانے تھے وہاں پر بھی، یہاں تک کہ 2 ہوتے تو ہود علیہ السلام کے خلاف پروگرام بنا رہے ہیں، 10 ہوتے تو حضور ہود علیہ السلام کے خلاف بنا رہے ہیں پروگرام۔ تو ہود علیہ السلام نے یہ جملہ کہا، من دونہ فقیدونی جمیعا ثم لا تنظرون، تم سارے کے سارے جمع ہو جاؤ، سارے مل کر جو ہے میرے خلاف سازشیں کرو، پروگرام بناؤ، تدبیریں کرو، لا تنظرون، مجھے مہلت بھی نہ دو، لیکن میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ کیوں؟ انی توکلت علی اللہ ربی و ربکم، میرا بھروسہ اس ذات پر ہے جو میرا بھی رب ہے تمہارا بھی رب ہے۔ یہ جملہ بڑا طاقت والا ہے، یہ جملہ اتنا طاقت والا ہے کہ اگر انسان اسی یقین کو سامنے رکھ کے پڑھے گا، ظالم سارے پکڑ میں آ جائیں، جابر پکڑ میں آ جائیں گے۔ آپ پہ کوئی چیز جو بار بار چاہے آپ کو حسد کر رہا ہے، بغض کر رہا ہے، آپ کو ترقی نہیں کرنے دیتا، آپ کو کاروبار میں آگے نہیں بڑھنے دیتا، آپ کے رشتے کو نقصان دے رہا ہے، میاں بیوی کے آپس میں رشتہ ہے اس کو کوئی خراب کر رہا ہے، یا اسی طرح جو ہے آپ کے گھر کو تباہ کر رہا ہے، آپ کے بزنس کو تباہ کر رہا ہے، آپ کی صحت کو تباہ کر رہا ہے، آپ اس عمل مجرب کو اختیار کریں۔ ہود علیہ السلام نے جو الفاظ کہے، سورہ ہود کے اندر یہ الفاظ موجود ہیں، آیت نمبر 55 ہے سورہ ہود کی۔ اب دیکھیے انہوں نے کہا من دونہ فقیدونی، اب سارے پڑھے، من دونہ فقیدونی جمیعا ثم لا تنظرون انی توکلت علی اللہ ربی و ربکم، بس فرمایا من دونہ فقیدونی جمیعا، چھوڑو ان باتوں کو، تم سارے جمع ہو جاؤ۔ کا تم 1 2 10 20 100 50 کیا کر سکتے ہو؟ میرا یقین اللہ پہ اتنا مضبوط ہے کہ تم سارے جمع ہو جاؤ اور مل کر سازشیں کرو، جمیعا، سارے جمع ہو کر، ثم لا تنظرون، پھر مجھے مہلت بھی نہ دو، جو کرنا ہے کرو، لیکن یاد رکھو تم کچھ نہیں کر سکتے۔ یہ جو ڈرتا ہے نا بندہ، خوف زدہ وہم میں رہتا ہے، فلاں نے جادو کر دیا، فلاں نے یہ کر دیا، بلی گزر گئی، کوا بول گیا، آنکھ پھڑک گئی، یہ سارے وہم ہیں، اس کا کوئی شریعت سے حصہ نہیں ہے۔ یہ خوف نکال دیں ذہن سے، تہمات سے نکل جائیں۔ انی توکلت علی اللہ ربی و ربکم، انی توکلت علی اللہ ربی و ربکم، میرا بھروسہ اللہ پر اتنا مضبوط ہے کہ ساری کائنات جمع ہو کے میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ جب یہ الفاظ آپ کی زبان سے دل کے یقین کے ساتھ نکلیں گے، یہ سارے پست ہو جائیں گے، یہ سارے ڈاؤن ہو جائیں گے، اللہ کا نظام قدرت طاقت والا آپ کے ساتھ ہو جائے گا۔ اور پھر کوئی انسان جو ہے، چاہے وہ اقتدار میں ہے تو وہ بھی اپنے مخالف کے لیے پڑھ سکتا ہے اگر وہ حق پر ہے، اور اسی طرح کوئی آدمی قید میں ہے، کوئی جیل میں ہے، کوئی جو ہے اگر کیس میں ہے، کوئی اسی طرح مختلف جو ہے مسائل میں ہے، تو وہ اس کو اختیار کر سکتا ہے۔ اس کو 70 بار پڑھیں، اپنے مسئلے کو حل ہونے تک کوشش کریں، پڑھتے رہیں، ورنہ چند دن میں اللہ حل کر دے گا۔ اور یہ جملہ من دونہ فقیدونی جمیعا ثم لا تنظرون انی توکلت علی اللہ ربی و ربکم، یہ جملہ پڑھتے رہیں، اور گویا کہ آپ ان کو پھر کہہ رہے ہیں کہ تم بھی سارے تدبیریں کرو، مل کر جادو کرو، مل کر جنات بھیجو، مل کر جو ہے مجھے حسد بغض کرو، مجھ پہ جتنے چاہے نقصان دینے کی کوشش کرو، میرا تم کچھ نہیں بگاڑ سکتے، اس لیے کہ مجھے بھروسہ اللہ پر مضبوط ہے، اور جس کا اللہ پہ مضبوط ہوتا ہے اس کا پھر کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ جو جتنا وہم والا ہوتا ہے، یقین کمزور والا ہوتا ہے، وہ اتنا ہی جلدی جو ہے شکار ہو جاتا ہے، وہ اتنا ہی جلدی جو ہے متاثر ہو جاتا ہے۔ تو انشاءاللہ ویسے بھی آپ اس کو روزانہ پڑھا کریں،
3 बार पढ़ लिया करें, अल्लाह ताला आपको बचाए रखेगा और आपके खिलाफ कोई प्लानिंग नहीं चलेगी। अगर आपको शक है कि कोई बंदा मेरे खिलाफ जो है साजिशें कर रहा है, आप उसको पढ़ना शुरू कर दें, आप देखेंगे उसको अपनी पड़ जाएगी, वो अपने जो है मसाइल में उलझ जाएगा और आपको अल्लाह ताला सुरखरू करके उससे बचा लेंगे। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।